बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अलीजा खान। आज मेरे साथ ख़ास तौर पर मौजूद हैं जमशेद खान दस्ती, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा हैं। हाल ही में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक फ़ैसला आया और उस फैसले के तहत जमशेद दस्ती को नाअहल करार दे दिया गया और मौक़िफ़ ये अपनाया गया कि उनकी जो तालीमी असनाद हैं वो जाली हैं और वो करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकिब हुए हैं। आज जमशेद खान दस्ती हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बतौर पार्टी जमशेद खान दस्ती के साथ स्टैंड लिया है और आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस अज़्म का इरादा किया है कि वो हर लीगल सपोर्ट भी दस्ती साहब को फराम करेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दस्ती साहब के साथ खड़ी है। तो दस्ती साहब से सवाल जवाब करते हैं। दस्ती साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। माशाअल्लाह, मेहरबानी। अच्छा सर, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसला दिया है, आपका फर्स्ट टेक क्या है? आपके साथ इतनी मोहब्बत क्यों की गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, सबसे पहले तो पता है पूरी पाकिस्तानी कौम को कि इलेक्शन कमीशन क्या है और क्या कर रहा है। 8 फरवरी 24 को जो पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम का फैसला था वो इमरान खान के साथ था और उस फैसले को इन्होंने जबरी तौर पे उसको आवाम के 25 करोड़ आवाम के फैसले को इन्होंने जो है ना वो मिलिया मेट करके अपनी मनपसंद के लोगों को लाया गया और इनको पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून को जबरी हुकूमत दी गई। ये पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता है। दूसरी चीज़ है कि इलेक्शन कमीशन का अब कोई मैंडेट था ही नहीं। इलेक्शन हो गए, इलेक्शन के बाद ये जो चीज़ें थी ये चीज़ें वहाँ डिस्कस हुई, मेरे कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए, आर ओ जो इनके थे, और इन मुजफ्फरगढ़ में फिर मैंने इसको हाई कोर्ट में चैलेंज किया। हाई कोर्ट में ये डिसीजन आ गया, सारा कुछ क्लियर था। उसके बाद यही मुखालिफ फरीक लाजर बेंच में गया लाहौर हाई कोर्ट में, जहाँ जो अली बाकर नजवी साहब की ज़ेर क्या तो सरबराही में था, वहाँ उनकी दरखास्तें खारिज हुई। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फार्म 45 पे आप देखें 1,83,000 वोट लिया और मेरा मुखालिफ जो है ना 24,000 वोट, 1.5 लाख की लीड थी। इन हालात में देखो एक वन वे वोट जो है ना मैं माशाल्लाह आवाम को सलाम है। उसके बाद इलेक्शन ट्रिब्यूनल बने, भावलपुर में ट्रिब्यूनल बना जो इलेक्शन के बाद वो देखते हैं, उन्होंने ये सारा चीज़ देखा, वो उन्होंने मुस्तरद किया। ये फैसला अगर मुखालिफ को तो वो सुप्रीम कोर्ट में जाता, ये फैसला और सुप्रीम कोर्ट जाने के बजाय वो एप्लीकेशन देता है इलेक्शन कमीशन को, इलेक्शन कमीशन उस पर समाअत करता है। हम जाते हैं कि भाई आपका दायरा अख्तियार नहीं है और आप नहीं कर सकते। उसके बाद स्पीकर कौमी असम्बली मुझे बगैर समाअत किए वो एक रेफरेंस भेज देता है कि जी जमशेद दस्ती की जो है ना ये सनात का मसला है, उसके असासे निकल आए हैं और ये चीज़ें जो है ना, तो मैंने उसको अपना इलेक्शन कमीशन को हमने कहा कि तो उन्होंने हमें सुना नहीं है। दूसरी चीज़ इलेक्शन कमीशन ने आपको सुना? इलेक्शन कमीशन को तो हमने ये सारा बताया और उसमें हमने कहा कि आपके दायरे अख्तियार में नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट वाजे कर चुकी है इलेक्शन के बाद इसकी अहमियत खत्म हो जाती है। किसी को सादक अमीन डिक्लेयर करें वो अदालत ने करना, जो डिसीजन है 62(1)(d भी लगाई गई और पहली दफा लगेगी। तो ये को ऐसा मज़क्का खेज फैसला है। मैं कहता हूँ कि कैसे अच्छा फिर देखो ना 1 महीना 24 दिन उसको महफूज रखा, ढूंढते रहे और आपको पता है जो डिग्री की बात है उसमें एक स्पेलिंग का फर्क निकाला, JMSHAID शनाख्ती कार्ड पे लिखा हुआ है और वहां ईडी लिखा हुआ है और वो भी ठीक है। असासे मेरी मलकियत होती है, मेरी फर्क मलकियत है, मेरी रजिस्ट्री है, मेरी जमीन थी, मेरा महलात था, मैंने छुपाया, एक दावा था, उसकी कोई अहमियत नहीं थी, उसको भी फिर ये ले आए कि सासों की बात करें। आप जरा कौम को बताइए थे आप कितने अरबपति हैं, कितने महलात हैं? देखो अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तान की तरीका मैं 5 कौमी असम्बली का इलेक्शन जीता, मैं यूसी नादिम बना 2005 में। फिर ये मेरा जो नॉमिनेशन पेपर है उस पर मेरा पेशा जो है ना मजदूरी लिखा होता है, मेरा कोई असासा नहीं है। एक वालदा कमरा छोड़ के गई थी और मेरा शहर में किराए का ऑफिस है, यहाँ बच्चे, ऊपर मेरी फैमिली रहती है और नीचे मैं रहता हूँ। और ये इन्होंने बड़े खोज लगे। अच्छा पहले मुझे कहते थे ये कंगला है जी, ये गरीब आदमी है, नवाबों खरों सरदारों को ये शिकस्त दे रहा है। अब जो है ना कि इसकी जदादे निकले, ये सारी भूडी हरकत थी और एक परी प्लान था। क्योंकि देखो जी एक फैसला हमने कर लिया था नीयत से, मैं आम आदमी हूँ और मैंने एक डिसीजन सोच के इमरान खान के साथ चलने का फैसला कि मेरे साथ मेरा मरना जीना फिर इमरान खान। ये तो इलेक्शन, ये एमएनएशिप तो इसकी टक्के की हैसियत नहीं है, हमने तो जान की बाजी लगाई और लोगों ने जाने दी है। देखो ना कितने लोग हमारे डी चौक पे शहीद हुए, कितनी हमारी माएँ बहनें जेलों में पड़ी हैं, खान साहब जेल में पड़ा है, मेरी अपनी फैमिली के साथ क्या हुआ पूरी कौम को पता है। ये भोंडे, ये घटिया हरकतें, ये सोचें, आज मैं समझता हूँ मुझे फख्र खुशी है ये जो फैसला है बुज़दिलाना फैसला, ये मेरी सच्चाई पे मुहर है कि मैं खान के साथ खड़ा हूँ और ये मेरे से डरे हुए हैं, एक परेशान है, इनको तकलीफ
تکلیف تھی کہ کسی طریقے سے جمشید دستی کی آواز. صاحب اب مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ ریفرنس فائل ہوا، ظاہری بات ہے بیچ میں فیصلہ محفوظ بھی ہوا، ان دنوں آپ کو ریچ آؤٹ کیا گیا کہ آپ اگر خان صاحب سے علیحدگی اختیار کر دیں یا 9 مئی کی مذمت کر دیں تو آپ کا ریفرنس واپس ہو سکتا ہے، آپ MNA برقرار رہ سکتے ہیں، ظاہری بات آپ انٹیریئر کمیٹی کے ممبر بھی ہیں، مراعات آپ کی برقرار رہیں گی، تو اس طرح آپ کو کہا گیا؟ دیکھو جی، گزارش ہے کہ الحمدللہ میں ان لوگوں میں نہیں تھا کہ جن کو آفر کرتے ہیں. آفر انہوں کو کی جاتی ہے کہ جو آفر لیتے ہیں. آپ کو میں کلیئر کروں، یہ 26ویں آئینی ترمیم دباؤ بھی نہیں تھا کسی کی؟ نہیں الحمدللہ میں دباؤ برداشت کرنے والا بندہ ہوں. میں اللہ کا شکر، میری جداد مربع محلات نہیں ہے، یا میں ملک چھوڑ کے نہیں جا رہا. آپ کو پتہ ہے کہ مجھے 1.25 سال ہو گیا، بلکہ 1.5 سال MNA شپ میں مجھے پاسپورٹ بھی نہیں دیا. یہ چیزیں ان کو یہ تکلیف تھی کہ یہاں پہ جو ہے نا ہم آگے کھڑے ہیں اور اس کے جمشید دستی چپ ہو جائے، اور یہ جو ہے نا یہ فیصلہ جو ہے نا ہم اپنی دوسروں کو بھی میسج ہے کہ جو بولنے والا ہے، جو کوئی بات کرنے والا ہے، اس کو جو ہے نا سائڈ پہ کیا جائے. تو یہ صرف میری آواز سے خوف زدہ تھے، یہ انہوں نے بزدلانہ حرکت کی ہے. بارہ مجھے اس پہ 5 دفعہ آپ MNA بن چکے ہیں، تو آپ کے ڈگریاں جعلی تھی تو پہلے کیسے منتخب ہو گئے، یہ ذرا بتا دیں، کیونکہ ایک دفعہ کلیئر ہی کر دیں کہ آپ نے تعلیمی کیریئر کیا ہے، کہاں سے شروع کیا، کہاں تک تعلیم حاصل کی؟ گزارش ہے کہ میں آپ کو یہ واضح کروں، یہ جب سے میں 8 میں MNA بنا، یہ میرے پیچھے یہ چیزیں چل رہی ہیں. یہ جو میرا مخالف لابی ہے وہ عرصے سے میرے پیچھے جو ہے نا انہوں نے یہ موومنٹ چلائی ہوئی ہے، اور ان کی یہ پلاننگ ہے کہ جی ہم کسی نہ کسی طریقے سے پہلے سپریم کورٹ میں آئے، وہاں میرا فیصلہ آیا، میں ریزائن کیا، پھر میں لڑا الیکشن. یہ ایک ماضی کا قصہ ہے. پھر جو ڈگری پہ کوئی الیکشن نہیں ہوئے، اگر یہ میری فیک ڈگری ہے، آپ بتائیں کہ میں نے جو ان کو ڈاکومنٹس دیے ہیں جس پہ میرے ڈیسائیڈ ہو چکا ہے، تو ان کی کوئی اخلاقی حیثیت ہی نہیں بنتی تھی. یہ صرف میں آپ کو کہوں کہ ایک فرمائشی فیصلہ ہے اور ایک جبرانہ فیصلہ ہے جو الیکشن کمیشن کے میں سمجھتا ہوں یہ ناکامی اور نااہلی. کس فورم پہ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں؟ چیلنج کریں؟ دیکھو مشاورت کر رہے ہیں، انشاءاللہ اسے سپریم کورٹ میں ہوگا، کیونکہ الیکشن کمیشن کے جو ڈیسیژن ہے وہ سپریم کورٹ میں جاتے ہیں. ہمارا وکلا سے مشاورت کر رہے ہیں، پارٹی لیڈرشپ الحمدللہ ڈٹ کے ساتھ کھڑی ہے، اور پوری پاکستانی قوم کی محبت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جتنی ہمیں عزت ملی ہے اس کا میں سوچ ہی نہیں سکتا ہوں، اور یہ پیار ہے، یہ سچائی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ خیر کرے گا. انشاءاللہ یہ مجھے پورا یقین ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے نا. ابھی آپ MNA نہیں ہیں، ابھی آپ کا ڈی سیٹ کر دیا گیا آپ کو؟ ہاں ڈی سیٹ کر دیا، اور انہوں نے تو اپنا الیکشن شیڈول بھی دے دیا. تو اب آپ کارکن کی حیثیت سے خان صاحب کے ساتھ ہیں، رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ہم ڈٹ کے کھڑے ہیں، ڈٹ کے کھڑے ہیں. جو خان صاحب کا حکم ہوگا، جو حکم ہوگا، اس پہ اپنی تن من دھن جان بھی حاضر ہے. اس سے دیکھو میری ایک بات سنو، آپ کا دشمن آپ کے گھر میں داخل ہو، آپ کی فیملی کو ننگا کرے، آپ کے بچوں کو ماریں، آپ کو تشدد کریں، جیلوں میں ڈالیں، آپ کی چار دیواری کا تقدس پمال ہو، آپ کو بلیک میل کر کے یہ سیٹیں آپ سے چھینی جائیں، تو پھر بندہ بڑا بے غیرت ہے جو اس یزیدیت کو سپورٹ کرے. اس پہ تو یقیناً میرا ایمان ہے کہ میرا ایمان مضبوط ہوا ہے، اور میں کہہ رہا ہوں، بار بار کہہ رہا ہوں کہ میری سچائی پہ یہ ٹھپا ہے اس فیصلے کا کہ میں کھڑا ہوں اور ڈٹ کے کھڑا ہوں اور مزید مضبوطی کے ساتھ کہوں. ان کو بھول ہے. انشاءاللہ میرا ایمان و یقین ہے عمران خان جلد باہرے گا، پاکستان کی باغ دور خان سنبھالے گا. عمران خان کے علاوہ کوئی اور راستہ ہے نہیں ان کے پاس. وہی اس میرے ملک کو بچا سکتا ہے اس دلدل سے، اس گن سے جو اس وقت ملک میں اندھیرا راج ہے، رول آف لا نہیں ہے، کوئی انصاف نامی چیز نہیں ہے، لوٹ کسوٹ ہے، ہر آدمی غریب مزدور کسان مر چکا ہے، پریشانی. اس پہ ہمیں حکم ہے، حق اہل حق کو مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ. تو یہ دنیا عارضی ہے، جو عہدے عارضی ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. 5 دفعہ میں قومی اسمبلی کا ممبر بنا، کتنی دفعہ مجھے ہٹایا گیا، کتنی دفعہ ڈگریوں کے الزامات لگے، کیا کچھ ہوا، مگر وہ کچھ نہیں کر سکے. انشاءاللہ آج بھی میرا دشمن جو ہے نا وہ ذلیل و رسوا ہے، کیونکہ ہم پاکستان کی 25 کروڑ عوام کی لڑائی لڑ رہے ہیں، اور ہم عمران خان کے دستے بازو ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ فتح حق کی ہے، فتح سچ کی ہے، فتح عمران خان کی ہے، فتح پاکستان کی. بہت شکریہ. جمشید خان دستی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ میں عمران خان صاحب کے ساتھ ہوں اور ساتھ رہوں گا.